आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं रौनक रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान वरिष्ठ पत्रकार मोहम्मद साद हुसैन असरफी। अभी मैं मौजूद हूं बिहार की राजधानी पटना में। हमारा ख़ास प्रोग्राम रौनक रमज़ान। आइए देखते हैं पटना से रमज़ान की ख़ास रौनकें। दरियाए गंगा के जुनूबी किनारे पर आबाद शहर पटना रियासत बिहार का सदर मुकाम है। ज़माने कदीम से ही ये शहर मरकज़े सकाफ़त व तमद्दुन और सरचश्मे इल्म व इरफान का गहवारा रहा है। ये एक तारीखी शहर है जिसको बख्तियार खिलजी से शेर शाह सूरी तक सूबे का सदर मुकाम होने का शर्फ हासिल रहा है। शेर शाह सूरी ने जब शहर पाटलिपुत्र में एक किला तामीर करवाया तो 1541 ईस्वी में दारुल खिलाफा बिहार शरीफ से पाटलिपुत्र में मुंतकिल हो गया और इसका नाम पटना शहर रखा गया। 1751 ईस्वी में औरंगजेब ने अपने पोते शहजादा अजीमुशान को बिहार का सूबेदार मुकर्रर किया और उसने शहर का नाम पाटलिपुत्र या पटना से तब्दील करके अजीमाबाद रख दिया। बाद में बरतानवी दौरे हुकूमत में इस शहर का नाम फिर से पटना रखा गया और इसी नाम से आज भी ये शहर पूरी दुनिया में मशहूर है। ये शहर गंगा जमनी तहजीब का गहवारा है और यहाँ सभी मज़ाहिब के लोग मिलजुल कर रहते हैं और एक दूसरे के त्योहारों में मिलजुल कर शिरकत करते हैं। जैसे ये रमज़ान के मुबारक महीना का दौर चल रहा है, इस दरमियान में तमाम मुसलमान भाइयों बहनों से गुजारिश होगी कि आप लोग रमज़ान के रोज़े रखिए, नमाज के पाबंदी, क्योंकि ये रमज़ान हम लोग को एक आगे की जो 11 महीने की जो साल है उसमें हम लोग को चलने में काफ़ी मदद मिलता है। अगर ये रमज़ान के मुबारक महीने में अगर हम अपने नमाज पे और तरावी पे और रोज़ों पे पाबंदी कर लेंगे तो इंशाअल्लाह आने वाले जो साल होंगे उसमें हम लोगों को अच्छे तरीके पे और नमाज के पाबंदी और करने पे हम लोग को एक अच्छा सीख मिलेगा। अल्लाह ताला ने पूरे 12 महीने के अंदर में एक महीने रमज़ान का मौका इसलिए दिया है कि लोगों के गुनाह भी इसमें कराए जाते हैं और इसमें पाबंदी पे लोग दीन के काम में बढ़ चढ़ के हिस्से लेते हैं। तो तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों से हमारी गुजारिश होगी रमज़ान की मुबारक महीने का भरपूर बढ़ चढ़ के इसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। जैसे ही माह रमज़ान आता है, शहर पटना की फ़िज़ा मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाती है और हर तरफ एक नूरानी और रूहानी माहौल दिखाई देता है। ख़ास तौर पर शहर के मुस्लिम अक्सरियत वाले इलाकों जैसे सब्जी बाग, फुलवारी शरीफ और पटना सिटी वगैरह में एक रूहानी माहौल देखने को मिलता है। आप जिधर भी नज़र डालिए आपको मसाजिद नमाजियों से आबाद नज़र आएंगी और हर कोई इबादत और रियाजत में मसरूफ़ नज़र आएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ईमान वालो, हमने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर भी हमने रोज़े फ़र्ज़ किए थे, और ये इसलिए नहीं फ़र्ज़ किया कि तुम भूखे रहो प्यासे रहो, बल्कि अल्लाह ने फरमाया लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि परहेज़गारी तुम्हारे अंदर आ जाए, तुम तक़वा शिआर बन जाओ, तुम अल्लाह को हाजिर व नाजिर समझने लगो। एक इंसान जब खाने पीने से और दुनियावी ख्वाहिशात से अपने आप को बचाता है तो उसके अंदर फरिश्तों जैसी सिफ़ात पैदा होती हैं, और ये ऐसी सिफ़ात है जिससे इंसान ज़मीन से उठ के आसमान पर यानी अर्श के मालिक पर के करीब पहुँचने के लायक वो होता है और वो अपने रब के हद दर्जा करीब होता है। माह रमज़ान नेकियों का मौसम बहार है। ये महीना हर साल मेहमान बनकर आता है और हमारे दरमियान एक महीना रहकर हमको अपनी रहमतों और बरकतों से नवाज कर पलक झपकते ही हमसे रुखसत हो जाता है। कल की सी बात है, हमने बाहें फैलाकर माह रमज़ान का इस्तकबाल किया था, देखते ही देखते अशरे रहमत हमसे रुखसत हो गया। उलमा इकराम कहते हैं
ہم کو چاہیے کہ باقی کے بچے ہوئے 2 عشروں کو غنیمت جانیں اور زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار کریں اور دعاؤں کا خاص اہتمام کریں۔ سال بھر اللہ کی رحمت جو برستی ہے تو وہ قطرے قطرے برستی ہے جو اس کا معمول ہے، لیکن رمضان شریف میں جو اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے وہ موسلا دھار بارش کی طرح اللہ تعالیٰ کی رحمتیں رمضان شریف میں نازل ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک فرض نماز کا ثواب 70 فرض نمازوں کے برابر ہے اور ایک نفل کا ثواب فرض نماز کے برابر ہے۔ ایک صدقہ کا ثواب 70 اور 700 گنا، اور اللہ جتنا چاہے تو نیکیوں کا ثواب بڑھا دیا جاتا ہے۔ یہ فیسیلیٹی اور یہ اسپیشلائزیشن اللہ تعالیٰ نے اس مبارک مہینے کو رمضان کو عطا کیا ہے۔ ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کا فیضان ہے۔ رمضان وہ مبارک اور بابرکت مہینہ ہے جس میں قرآن پاک کا نزول ہوا، اس لیے اس مقدس مہینے میں بندہ مومن قرآن پاک کی کثرت سے تلاوت کرتے ہیں۔ رمضان المبارک تو ایسی ہی اللہ کا مہینہ ہے، اس کے اندر بہت زیادہ رونق ہے کیونکہ قرآن اسی مہینے میں نازل ہوا اور سب سے زیادہ قرآن کی تلاوت اسی مہینے میں کی جاتی ہے، اور قرآن کی تلاوت جو انسان کرتا ہے وہ اللہ کے ساتھ تجارت کرتا ہے، لہذا مومن کسی بھی اعتبار سے نقصان میں نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ میں ہے، اور اللہ کے رسول کی سرخروئی حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کی بڑی فضیلت ہے اور یہ رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے، قرآن کریم کا مہینہ ہے۔ اللہ نے فرمایا، خود رمضان شریف کا انٹروڈکشن جو اللہ نے کرایا ہے وہ قرآن کریم کے ذریعے کرایا ہے۔ فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، کہ رمضان کا وہ مہینہ جس میں ہم نے قرآن کریم کو نازل کیا ہے۔ گویا کہ رمضان شریف کے مہینے میں قرآن کریم مکمل کا مکمل لوح محفوظ سے سمائے دنیا پہ نازل ہوا، اور اس کے بعد دھیرے دھیرے بوقت ضرورت بقدر ضرورت سورہ کر کے آیتوں کے ذریعے قرآن کریم نازل ہوا۔ لیکن رمضان کے مہینے میں پورا قرآن کریم لوح محفوظ ہے، اس لیے قرآن کریم سے ماہ رمضان کو ایک خاص رشتہ ہے، خاص نسبت ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے جو اللہ نے فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا وہ مہینہ جس میں قرآن کریم کو اتارا گیا۔ شہر پٹنہ کی سبھی مساجد اس ماہ مقدس میں نمازیوں سے آباد رہتی ہیں، اور شہر کی سبھی مساجد میں اس مہینے کی خصوصی عبادت نماز تراویح کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے۔ تراویح کی نماز 20 رکعت پڑھتے ہیں اور یہ سنت مؤکدہ ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے، اور ماہ رمضان میں پابندی کے ساتھ ایک قرآن کریم کا ایک ختم قرآن یہ مستقل سنت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس آدمی نے رمضان میں روزہ رکھا اور ثواب کی نیت سے روزہ رکھا تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو روزے کا جو مہینہ ہے یہ رمضان کا مہینہ، اور جو اس کی عبادتیں ہیں ان ساری عبادتوں کا حاصل یہ ہے کہ انسان اللہ کے بے حد قریب ہو جائے، انسانوں کے اندر وہ صفات پیدا ہو جائیں، وہ خوبیاں پیدا ہو جائیں جن خوبیوں سے انسان جنت کا حقدار بن سکے۔ اسی لیے روزہ ہے، اسی لیے رات کی تراویح ہے، اور رمضان کے پورے عمل ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے بار بار قرآن کریم کے اندر فرمایا، اللہ کے رسول نے اس کو واضح کیا ہے کہ اے لوگو، تمہارے رب کو تمہارے بھوکا اور پیاسا رکھنے سے کیا ملتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی کو تمہارے کھانے سے اور تمہارے پینے سے روکنے سے کیا ملتا ہے؟ مقصد تو خود انسانوں کا بننا اور سنورنا ہے۔ بہرحال یہ پورا مہینہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے
मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी नेमत है। माह रमजान सब्र का महीना है और इस महीने में मोमिन का रिस्क बढ़ा दिया जाता है। जिस तरह रोजा एक अहम फर्ज है, उसी तरह ज़कात भी एक अहम फर्ज है। अहले पटना इस बात का खास ख्याल रखते हैं कि ज़कात और फित्रे की रकम उसके असल हकदारों तक जल्द अज जल्द पहुंचा दें, ताकि वो भी ईद की खुशियों में शामिल हो सकें। रमज़ान मुबारक के महीने में अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ये सब्र का महीना है, ये हमदर्दी का महीना है, ये गमगुसारी का महीना है, ये गरीबों के गुर्बत के समझने का महीना है। ये वो महीना है जिस महीने में इंसान भूखों के भूख की शिद्दत को समझता है। वो इंसान जो सालों साल भूखे रहते हैं, खाने पीने की बहुत सारी सहूलियात से महरूम रहते हैं। एक वो इंसान जिसको अल्लाह ने सब कुछ दिया है, जब रोज़े की हालत में होता है तो उसको एहसास होता है कि ज़रूर ज़मीन पर बसने वाले गरीबों का और भूखों का क्या हाल होगा। इसीलिए आप देखेंगे कि अल्लाह ने एक तरफ तो रोज़े की इबादत के ज़रिए से अपने करीब भी करना चाहा, लेकिन इस महीने में ऐसे ऐसे अमल दिए जिस अमल को करके एक इंसान दूसरे इंसान का भी हक़ अदा करता है। रोज़ा उसका आसमान व ज़मीन के दरमियान कबूलियत के लिए मुअल्लक़ रहता है, लटका रहता है, जब तक कि वो सदक़े फ़ित्र अदा न कर देता है। क्यों ये सदक़े फ़ित्र लाजिम किया गया हर मालदार के लिए? रमज़ान के महीने में सदक़े फ़ित्र क्यों रखा गया? इसलिए रखा गया उनकी तरफ से, उनके बाल बच्चों की तरफ से, उनके उन तमाम लोगों की तरफ से जिनकी किफ़ालत उनके ज़िम्मे है, ताकि गरीबों का भी हक़ अदा हो। रोज़े के महीने में हम लोग सदक़ात, ज़कात, खैरात, इन सब चीज़ों पर भी गौर करते हैं। कौन परेशान हाल है, किन्हें ज़रूरत है, उन सब की ज़रूरत कैसे पूरी हो जाए, क्योंकि ज़कात का एक अहम मसला है जो आम तौर पे रमज़ान में लोग अदा करते हैं, चाहे तो अदा करें पूरे 12 महीना, लेकिन रमज़ान में अदा करने की बजाय लोग ये समझते हैं कि ज़्यादा सवाब इसमें मिलेगा। इसलिए रमज़ान के महीने में ज़कात को भी लोगों को ज़्यादा फ़रोग़ देना चाहिए और अपने जहाँ तक जो ज़रूरतमंद है उन तक पहुँचाने की कोशिश की जानी चाहिए। आजकल पटना में खुशगवार माहौल है। रोज़ादार रोज़े रख रहे हैं, अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं, साथ ही अपने रोज़मर्रा के ज़रूरी काम भी अंजाम दे रहे हैं। शहर में हर तरफ एक रूहानी और नूरानी माहौल है और बंदे मोमिन सहरो इफ्तार से मुताल्लिक ज़रूरी अशिया की खरीदारी और इबादत में मसरूफ़ नज़र आ रहे हैं। ये रमज़ान का महीना जो है ये हमदर्दी गमगुसारी का महीना है, ये नफ्स की तरबियत का भी महीना है। अगर हम नफ्स को कंट्रोल में ना करें, उसकी तरबियत और ट्रेनिंग ना दें, तो फिर ये नफ्स हमारा बिल्कुल एकदम शरीर होके शैतान के ताबे हो जाएगा और हम अल्लाह और उसकी नाफरमानी में हम मुब्तला हो जाएंगे। तो नफ्स को अपने आप को काबू करने के लिए अल्लाह ताला ने ये ट्रेनिंग का महीना हमें मुहम्मद फरमाया है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको सही सलामत रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाए, उसके फुयूज़ व बरक़ात से हम सबको मुस्तफ़ीज़ फरमाए। आमीन। शहर पटना में वक्त इफ्तार दस्तरखान को कुशादा रखने की कदीम रिवायत है। रोज़ादार असर की नमाज के बाद से इफ्तार की तैयारियों में मसरूफ़ हो जाते हैं। वक्त इफ्तार बाज़ार में ख़रीदारों की एक ख़ास गहमा गहमी देखने को मिलती है। रमज़ानुल मुबारक का महीना बहुत ही बाबरकत महीना है और इसमें अल्लाह तबारक व तआला का फज़ल हर एतबार से है। कारोबार भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। कुरान शरीफ का हदिया और दीनी किताबों की बिक्री अच्छी खासी है और टोपी, इत्र, जानमाज, तस्बीह वग़ैरह का भी सेल अच्छा है और लोगों के अंदर बहुत ही दीनी बेदारी भी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ये बेदारी मुसलमानों के अंदर बाकी रखे। घर पर मौजूद ख़वातीन
افطار سے متعلق ضروری اشیاء تیار کرتے وقت گھر کے ہر فرد کی پسند اور ناپسند کا خاص خیال رکھتی ہیں۔ افطار کے دسترخوان کو مختلف اقسام کے لوازمات سے سجایا جاتا ہے، جس میں مختلف اقسام کے پھل، مشروبات، بیسن سے بنی ہوئی پکوڑیاں، مٹھائیاں اور سب کی چہیتی کھجور شامل ہے۔ افطار سے قبل اللہ تعالیٰ کے حضور ہاتھ اٹھا کر دعائیں کی جاتی ہیں۔ افطار کے وقت کا یہ منظر بڑا ہی روحانی اور نورانی معلوم ہوتا ہے۔ پرانے شہر کے بیشتر علاقوں میں وقت افطار سے لے کر وقت سحر تک ایک خاص گہما گہمی دیکھنے کو ملتی ہے اور روزہ دار رمضان کے خصوصی کھانوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ لطف اندوزی کا یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے گلابی چائے کے ساتھ اور ختم ہوتا ہے شہر پٹنہ کے ان مخصوص کھانوں پر جو کبھی یہاں کی تہذیب و ثقافت اور دسترخوان کا حصہ رہے ہیں۔ بہار میں سب سے اچھا لچھا ہوتا ہے، پٹنہ کا خاص طور پر تو بہت اچھا ہے، اور ہر ورائٹی کا ہر قسم کا لچھا ہے، اس میں تو یہ نہیں ہے، بہت سارا لچھا ہے، گھی کا بھی ہے، ڈالڈا بھی ہے، ریفائن ہے، اور کیا نام ہے پنجابی بھی ہے، کلکتیا بھی ہے، بہت سارا لچھا ہے جو ہم دور دور سے بھی منگواتے ہیں اور یہاں پہ بھی ایکسپورٹ کرتے ہیں پورا بہار میں۔ پہلی رمضان سے دیکھا جائے تو رونق ابھی مارکیٹ کا جو ہونا چاہیے تو ابھی فی الحال تو نہیں ہے، اور یہ ہے کہ ایک انتظار میں لوگ ہے کہ شاید کچھ مارکیٹ کی رونق ہو جائے رمضان میں۔ مارکیٹ چل رہا ہے لیکن اتنا زیادہ نہیں چل رہا ہے کیونکہ پبلک کے پاس پیسہ ہی نہیں، خرچہ کیسے کریں؟ پیسہ ہوگا تب نا خرچہ ہوگا۔ پبلک کا اگر انکم ٹھیک ہو تو مہنگائی بہت زیادہ نہیں، مین سمسیا ہے سورس آف انکم۔ پٹنہ کے دکانداروں نے اپنی دکانوں پر ہندوستان کے مختلف شہروں سے خوبصورت کلیکشن منگا کر جمع کیا ہے تاکہ خریداروں کو ان کی پسند کا سامان مناسب داموں پر مہیا کرایا جا سکے۔ رمضان کے خاص موقع پر پٹنہ کے بازار خریداروں کے لیے سج دھج کر تیار ہیں۔ رمضان و عید سے متعلق ضروری اشیاء کی دکانوں پر خواتین اور بچوں کی موجودگی اس بات کا احساس دلاتی ہے کہ بازار میں بہت کچھ دستیاب ہے۔ آج کل پٹنہ کے بازاروں میں خریداروں کی بھیڑ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ جدھر بھی نظر ڈالیے خریداروں کا ہجوم اور دکانداروں کی پرمسرت مصروفیت نظر آتی ہے۔ رونقوں کے عروج کا یہ سلسلہ گزرتے روزوں کے ساتھ مزید بہتر اور دراز ہوتا رہتا ہے اور عید کے دن عید کی نماز کے ساتھ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کے روزوں کو قبول فرما کر ہم سب کو خیر و عافیت سے عید الفطر کا دن یعنی انعام کا دن نصیب فرمائے اور ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ آپ دیکھ رہے تھے ہماری خاص پروگرام رونق رمضان۔ اب ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ محمد سعد حسین اثرفی، منصف ٹی وی، پٹنہ۔